अशमी साहब तुसें कला मसलन तुसें कितने टॉप के जिन्ना पर अपनी कोई तबा जुबाई की थी अहमदनाथ सोलह और भी जड़े कोई सर अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन आठ मजमुओं पर शेर लिखे अहमदनाथ मनकबत करबला मजाज अलिया कराम निशानी थोड़े बहुत शेर तकरीबन आठ मजमुओं पर शेर लिखे ऐसा हम तो कि रिक्वेस्ट कर सके अगर सब दो दो छे त्रै दे जिस तुम महसूस समझने हो अगर इतना सुनाई हो तो समय इन जगह महसूस होने कलाम के सुनी जाना ठीक है। मैं पहले तो सब की नात ना सुनाओ ठीक है नात सुनाई आज फिर इंशाल्लाह चलो मैं तो सब सुनाऊंगा के शहर मदीना बेमिसल जागते शहर मदीना बेमिसल जागते असगर अकबर ते आबद बीमार का शहर करण रश को आजी जो वे खाए उस मगनी ते आदर करार का शहर रहमत रब दी बरसदी हर वेले यारे दार ते यारे मजार का शहर ते जन्नत वेखना चाहना है जे साई आपत जाके तक लै मदनी सरकार का शहर जबरदस्त शाने मौला अली विच एक शेर सुनाना क्योंकि मेरी आदत है और मैं जरूर सुनाना जरूर सुनो बेशक बेशक के नारे जिस दे मैदाना दे विच लग दे फाते खैबर उमर दलेर हैदर मरहब अंतर दे सिरा दे के टोटे को मार नाल कीते उस शेर हैदर सदिया नबी दे पहुंचे पाले अंदर खाना कुफर विच करने अधेर हैदर आबद कौल रसूले मकबूल का है तो दिने आक दी की थी सवेर है दर बहुत अच्छा आश्मी सब बहुत अच्छा दोस्त शेर में अपने पीरो मुर्शद निशानी तो सक सुनाना जी पहुंच गए मंजिल मकसूद उत्ते पहुंच गए मंजिल मकसूद उत्ते बन के सोज जो हो गए साज विच गुम जिंदगी उन्हों दी राह पर दूजे आले उम्र बार जो इच जो नियाज विच गुम केड़ा लुत्फ फरकू और सजूद विच है खूब जानन जो रहे नमाज विच गुम इश्क अजली राज है साई आबद कदू समझते जड़े मजाज विच गुम नशा मोहब्बत का की जानन जेड़े शीशे ने जान पर मचदे रे समझ गए हकीकत ना राज जेड़े ते छुरियां ले ठू बचदे ने जिन्हां दे मिसाक लबावणा सी उत्ते लोके सलाम ने जचदे रे ते मिल गए उन्हां नूं लकब सदीकियां ने सही आपत जेड़े तालब सचदे रे वाह जी वाह बेशक अख दा आंदा है लख बेहतर से मेरी नजर इत अख दान दा लग लख बेहतर मेरे दोस्तों दिल दे नबी ने कोलू गर इंसान नु हसन से अकल भी शहनशाह वाले बेहतर खजीने को बेशक बेशक कलबे रोशन दिखादा हर चीज रोशन रे ये दूर फिर कच दे आईने कोलू मिले इज्जत दी मौत दर साई आपद वचंगी मुर्दा जमीर ने जीने को वाह वाह जी जबरदस्त जबरदस्त कोई काम ना पहुंचे अनजाम तोड़ी शामिल होवे ना रब दी रजा जब तक बंदा कदे भी मोमन नहीं बन सकता करे फर्ज ना पूरे अदा जब तक वाह बेशक नहीं सुनते और तकमील होंदी रखे कायम ना शर्मो या जब तक उस दी अर्श तक होंदी रसाई ने निकले कलबू ना अबद दुआ जब तक अर्ज किता दुनिया रंगीन विच मस्त होके दुनिया बड़ी रंगीनी है ना दुनिया रंगीन विच मस्त होके गया फुल सब अपने फराइज बंदा छोड़ छरा शरीयत इस्लाम वाली ते समझे रिश्वत ना मालवी जायज बंदा करे जीना मुहाले बंदे दा उच्चे ओदे उत्ते होके फायज बंदा आपद बंदगी बंदे नु सोब दिए फिर क्यों अरकदा कर दाना जायज बंदा दो चार शेर मजाक ने तुसक सुनाई सटा क्योंकि पब्लिक ज्यादा पसंद करनी है कि मंजिले इश्क वाले जाने लगे हो मंजिले इश्क वाले जाने लगे हो जेड़ा कदम रखी देख बाद रखी अक्सर राह पर मिलदे राजन बन के पेशे नजर अरू जो जवाल रखी बेशक मन्या राह पुरखार इस दी
ہے پرچا تس دی نالو نال رکھی جگہ جگہ مقام ہر گام آبد تلما نما تو شوقے وسال رکھی ڈریا نہ جگنے تانیا تھی ہر دم شما پر نماز رکھی سدا جی اس دا نام لے کے گٹھڑی یادوں نے ہر دم سنبھال رکھی تو نہ بدلیا بدل زمانہ جاوے لج وانگ لج پالا نے پال رکھی تے سائیں آبد پرائمنی وچ نظر نگری پیشے نظر ہمیشہ وسال رکھی اکھیا حالت دیوانی بنائی کس نے حالت دیوانی بنائی کس نے کس دی ساڑیا آتش پیار نہ پوچھ کس نے موجا منائی وسال اندر تے کون طرفیا خاطر دیدار نہ پوچھ کتنی وار ارمانا نہ خون ہویا کتنے جگر پر چلے میں وار نہ پوچھ دکھ درد آبد جاگیر میری آل فرق تے دلے بیمار نہ پوچھ کون میں کدے تک لے گیا کس نے حالت بنائی دیوانی نہ پوچھ کون مخملی بستر پر سویا رہا کس دی گلیاں چرلی زندگانی نہ پوچھ کتنے سینے سمیٹ طوفان رکھدا بیرے کلزم دی موجے روانی نہ پوچھ مست آل وچ ریڑ دے سائی آبد تکی میں لنگ گئی میری جوانی نہ پوچھ اکھیا قدر گلچینا تھی پوچھنا ہے قدر گلچینا تھی پوچھنا ہے پوچھ گلانا بلبل صدائی کرو خاطر کھلانی جان قربان کر دی کر دی نہیں اس سے آدمی پھائی کوئی او کی جانے جس تک آئے جرانی نہیں کتنے ملتے نہیں دکھ جلائی کرو تے ہوندا نخلے تمنا نہ سمر آبد ہر دم تاڑے ملامت خدائی کو کہ تیری میری پہچان ہے مدتاں دی تیری میری پہچان ہے مدتاں دی ختم کیوں نہ ہویا اے دوریا نی میں روز نت نویں نیاز منا تے ہویا پھر بھی مراداں نہ پوریا پرے ساور سرائیوں لکی کریے میرے حصے وچ میں تاں کٹ تک نہیں ملے جب میں وسال تے اگ بجھے تن من تپیا وا تندوریاں نے میں مد ہوش ہو کے رستہ بھلیا نا لڑکھڑاندا میں خانے تک پہنچ گیا تو چہرے تے پائی نقاب پھر میں دس تیریاں کی ساکی مجبوریاں نے گردن کٹ جائے نہیں افسوس کوئی گردن کٹ جائے نہیں افسوس کوئی عاشق صدا قربانیاں دیندے رہے تے جند قدموں وچ آبد جی وار دے سانجھے ہوئی ہیں اج منظوریاں نے اکھیا کیتے ہیلے وسیلے وی لکھ پائے اپنی طرف تو بڑی کوشش کیتی کیتے ہیلے وسیلے وی لکھ پائے نہ خوشی نصیب نصیب نو ہوئی میریاں آسمان تک پہنچ گئیاں خبر کیوں نہ میرے حبیب نو ہوئی اے یار نہیں یاراں دے نال کر دے جیویں نال میرے آشنا کیتی مینو طرف دا چھوڑ جراؤن اندر بے آدم سر ترکیب نو ہوئی ہن تے ستم ظریفی دی حد مک گئی بزمے دار جانان سجائی رکھی جیو چاہندا تے مینو بچا لیندا اے توفیق نہ کملے طبیب نو ہوئی شاید ازلی قانون محبت آنا گل مکڑی تھا ہی ہے شاید ازلی قانون محبت آنا بنا جرم میں مجرم ٹھہرا گیا ایو فیصلہ عشق نہ جج نہ سی تے قید عمرانی آمد غریب نو ہوں سر دو شعر تساں کی آخر اصلی زندگی نے بارے سنایا کہ اصلی زندگی کیا ہے غفلت دی نیند نہ سو غافل غفلت دی نیند نہ سو غافل ستیا غفلت وچ زندگی بیکار جاندی ریل وقت دی کسے نو ڈکدی نہیں اوتے چلدی اپنی رفتار جاندی ادم واسطے کچھ سامان کر لے اوتھے نال نہیں ایش باہر جاندی آندا پھر پچھتاوا بے سودا بولتے جدو اتھاں چوں چھٹ مار جاندی غفلت نی پٹی اتار کے تک موت بیٹھی آ اتے بالیوں تیری کر اتنا غرور ہے ابن آدم جے نجات ہو سکے مسکین تیری آنا مٹی نال مٹی قانون ازلی نہ پورے سے نہ دنیا رنگین تیری تے گیا پھول بدبخت انسان آبد تو زمین دا نہیں ہے زمین تیری واہ جی واہ جی
अश्मी साहब और कोई तुसा वैसे तुसा शायद जेरी गलबत बने हो सारा एक मैसेज ही होना सामाइन वासा ना इसे सुलावा कोई और अगर तुसा कोई मैसेज देना चाहो सामाइन की कुसा वाले नाल कोई गलबत बजाना चाहो सुलावा मेरा मैसेज ते ही आ के जेड़े सुनन वाले इस शायरी चो ओ नतीजा ए कडन के इसरा मकसद क्या असल च कि अल्लाह और उसने रसूल ने अतात करो अच्छी चीज की पसंद करो बुराई से बचो मैं जना मैसेज मेरा है या तो मैं तो इतना बड़ा शहर को रहा बड़ा शहर पर आगे भी यही अर्ज कर सक के शायरी और करो जड़ी नसीहत है वो शायरी है जड़ी आला सुनने वाले लोग का सबक सब मकसद ही है इसका मकसद शुक्रिया बहुत शुक्रिया जी आबद अजमी साहब ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਤੁਸਾਂ ਆਪਣੇ ਕੀਮਤੀ ਗਲਤੀ ਚੋਂ ਵਕਤ ਕੱਢੀ ਥਾ ਦਿੱਤਾ ਸਮਾਂ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਯਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾ ਤਾਂ ਸਭ ਬਾਕੀ ਠੀਕ ਅੱਲਾਹ ਫਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਜਨਮ ਕੀ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਪਰਫਾਰ ਦਾ ਕਮਲ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਤੱਕਣ ਵਾਲੇ ਵੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਮਾਫੀ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲ ਨਾ ਆ ਗਲਤੀ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸਕਣੀ ਫੀ ਅਮਾਨਤ